औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। दुनिया अदब के तमाम मोतबर तरम अहले कलम और अहले अदब को अमेरिका से तबस्सुम मोहसिन अलवी की जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व अस्सलाम बरकातहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वबरकातुहू। आदाब अर्ज़ है। हम आप सबका बद में सुर्खेल अदब पाकिस्तान और वर्ल्ड लिटरेरी फोरम अमेरिका के बाहमी इश्तराक से होने वाले अब्दुल हमीद अदम अवार्ड ऑनलाइन तकरीब में दिल की गहराइयों से आप सबका खैर मकदम करते हैं, खुश आमदीद कहते हैं, अहलन व सहलन मरहबा। सामीन, यूं तो ये बज़्म हमेशा से थी रोशन, लेकिन जगमगा उठे तेरे आने से महफिल, जगमगा उठे तेरे आने से वाह महफिल के वाह सजाए। हमें यकीनन आप वाह। सबकी शिरकत हमारी ये महफिल आप सबकी शिरकत से हमारी ये महफिल रोशन और जगमगाती रहेगी। इस शानदार यादगार महफिल का आगाज रब्बे जुल इंशाल्लाह। जलाल वल इकराम उस जलील और कदर हस्ती के नाम से जो हमारे लिए बाइसे बरकत और रहमत है, जो रुजदे उसका कलाम यकीनन रुजदे हिदायत का खजीना, शऊर शऊर इदराक का गंजीना है, हमारे दिलों को आयात रब्बानी से ताबिंदगी अता फरमा रहे हैं मोहतरम जनाब तनवीर फूल साहब। बहुत बहुत शुक्रिया तबस्सुम में और आप सबको सलाम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातुहू। सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि अस्सलाम वबरकातुहू। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तिलावत समाअत फरमाइए, सूरह फील की तिलावत करूँ। औज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तरा कैफ फअल रब्बुका बिअस्हाबिल फील अलम यजअल कैदहुम फी तज़लील वअरसल अलैहिम तयरन अबाबील तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जीलिन फजअलहुम कअस्फिन मअकूल। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। आमीन अल्लाह आमीन। सदक़ल्लाहुल सूरह अज़ीम। फील की तिलावत में समाअत फरमाई। मंजूर मफ़हूम पेश करता हूँ। अमान अल्लाह की लेता हूँ मैं शैतान के शर से, जो धुतकारा हुआ है जो है बागी रब अकबर से। वो रब है सुनने वाला और वही है जानने वाला, वही है आमिल अजमत, वही तो सबसे है आला। उसी के बेशक नाम से आगाज होता है हर एक शय का, जो बेहद रहम वाला है, जो रहमानी में है यकता। बड़ा ही मेहरबान है वो, है सब पर लुत्फ आम उसका। उसे अल्लाह कहते हैं, सुकून जहाँ नाम उसका। उसे अल्लाह वाह। कहते हैं, सुकून जहाँ नाम उसका। और सूरह फील का मफहूम। तुम्हें मालूम है कुछ लोग काबा ढाने आए थे। तुम्हें मालूम है कुछ लोग काबा ढाने आए थे। सहाबे फील जिनको कहते हैं, जो हाथी लाए थे। वाह। सहाबे सहाबे फील जिनको कहते हैं, जो हाथी लाए थे। तुम्हारे रब ने दी कैसी सजा तुम जान लो उसको। तुम्हारे रब ने दी कैसी सजा तुम जान लो उसको। कभी रब की है अजमत क्या तुम अब पहचान लो उसको। कभी रब की है अजमत क्या तुम अब पहचान लो उसको। किया नाकाम रब ने सारी तस्वीर यमानी को। तस्वीर यमानी यानी यमन वालों का मकरू फरेब। किया जी नाकाम रब ने सलाम। सारी तस्वीर यमानी को, कि भेजे झुंड परिंदों के हरम की पासबानी को। सुभान सुभान अल्लाह। मतलब किया नाकाम रब ने माशाअल्लाह। सारी तस्वीर यमानी को, कि भेजे झुंड परिंदों के हरम की पासबानी को। जो कंकरियों की बारिश की उन्होंने फौज जालिम पर। जो कंकरियों की बारिश की उन्होंने फौज जालिम पर। वो मुंह मारे हुए भुस की तरह नाबूद थे यकसर। मुंह मारे हाँ हुए हाँ। भुस की सुभान अल्लाह तरह सुभान अल्लाह नाबूद थे यकसर। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। बताओ।
کعبہ گھر خدا کا اور وہی اس کا محافظ ہے، بے شک کعبہ گھر خدا کا اور وہی اس کا محافظ ہے، نگہبانی وہ کرتا ہے کہ جو ناصر حافظ ہے، بے شک ہاں نگہبانی وہ کرتا ہے کہ جو ناصر ہے حافظ ہے۔ صدق اللہ علیہ وسلم۔ بہت شکریہ۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ فی الدارین سبحان خیر۔ اللہ جزاک اللہ ماشاء اللہ بے شک سامعین، عبادت ایسے بھی بندہ نواز ہوتی ہے، عبادت ایسے بھی بندہ نواز ہوتی ہے، نظر کے بھیس میں دل کی نماز ہوتی ہے، سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ، اللہ سبحان اللہ۔ قدر شان کبریا صلی علی محمد، صلی اللہ علیہ آئینہ وآلہ خدا وسلم، نما صلی علی صلی اللہ علیہ محمد، وآلہ وسلم۔ مرکزی عشق دل کشا، مرکزی عشق دل کشا، مصدر حسن جاں فضا، صلی علی محمد، صلی علی محمد۔ بارگاہ رسالت ماب میں نذرانے سبحان پھر بارگاہ رسالت ماب میں نذرانہ اقامت کے چراغ جلانے کی اللہ سعادت حاصل فرما رہے ہیں محترم جناب سید محسن رضی الدی صاحب۔ آپ سب سے اللہ۔ درخواست گزار ہوں ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجیے۔ اللہم صلی اللہم علی صل وصلی علی علی محمد سیدنا وعلی محمد ما صلی اللہ محمد علیہ وبارک وسلم وسلم۔ انک حمید مجید۔ نیر بھائی ایک نعت کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں۔ ارشاد ہاں عطا فرمائیے جی عطا کیجیے، عطا کیجیے۔ حلیم صابر صاحب آپ کی جی بھی ہاں خصوص جی ہاں توجہ کے جی ساتھ۔ ہاں انشاءاللہ میں متوجہ ہوں رب جی کا نبی کا جب سے میں ادنا غلام بن گیا، ہاں ہاں رب سبحان کا اللہ نبی سبحان کا اللہ۔ جب سے میں ادنا غلام بن گیا، رب کا نبی کا جب سے میں ادنا غلام بن گیا، وقت نے مجھ سے یہ کہا جا تیرا کام کام بن گیا سبحان گیا، اللہ رب کا نبی کا جب سے میں ادنا غلام بن بن گیا گیا، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ وقت نے مجھ سے یہ کہا جا جا تیرا تیرا کام کام بن بن گیا گیا، کیا کہنے۔ اور ان کے ہی در کی حاضری میرے لیے سند بنی، ان کے ہی در کی حاضری میرے لیے سند بنی، میرے عروج کا نقیب ان کا سلام بن گیا، کیا کہنے۔ میرے عروج کا نقیب ان کا سلام بن گیا۔ اور دیکھیے گا رشید بھائی شعر کے لکھے تھے چند شعر ہی ان کی ثنا کے باب میں، لکھے تھے چند شعر ہی ان کی ثنا کے باب میں، مدح رسول پاک میں میرا مقام بن گیا واہ واہ سبحان اللہ سبحان مدح رسول پاک میں میرا مقام بن سبحان گیا، اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور رحمت کائنات ہے ان کی تو وہ صفات ہیں، ہاں رحمت کائنات ہے ان کی تو وہ صفات ہیں، جن کے بیان کے لیے قرآن کلام بن گیا سبحان اللہ سبحان اللہ کے بیان کے لیے قرآن کلام بن گیا۔ اور رشید حسن صاحب ملاحظہ کیجیے گا شعر،
کہ सल्ले अला के बहुत विरद से उकदे हुए तमाम हल, सल्ले अला के विरद से उकदे हुए तमाम हल, तो जो हल न हो सका वो सरे शाम बन سبحان गया, اللہ तो जो हल न हो सका وہ وہ سر سر شام بن گیا شام بن گیا. اور جب بھی قدم مجھے میرے روضے پاک کے لیے, جب بھی قدم اٹھے میرے روضے پاک کے لیے, حب نبی کا جذب و شوق میرا امام بن امام بن گیا. حب نبی کا جذب و شوق میرا امام بن گیا. اور میرے جنون شوق کو عمر تمام کا سکون, میرے جنون شوق کو عمر تمام کا سکون, وہ تھوڑی دیر کے لیے میرا قیام بن سبحان گیا. اللہ سبحان اللہ. میرے جنون شوق کو عمر تمام کا سکون, وہ تھوڑی دیر کے لیے میرا قیام بن گیا. اور محسن خوش نصیب پر کیا بات. رحم ہے یہ سکون دل, ہاں محسن خوش نصیب پر رحم ہے یہ سکون دل, در سے یہ رحم کا طریق رحمت عام سبحان بن اللہ گیا. اللہ. نبی کا کہ میں ادنا غلام بن گیا. مجھ سے یہ کہا جا تیرا کام بہت شکریہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ماشاء اللہ بہت خوب. بہت شکریہ. ماشاء اللہ بہت خوب. اللہ سب کو نعت کی برکتوں سے نوازے اللہ. آمین. وہ باتیں تیری وہ فسانے تیرے, وہ باتیں تیری وہ فسانے تیرے, شگفتہ شگفتہ بہانے تیرے, کیا بات ہے. بس ایک داغ سجدہ میری کائنات, جبینے تیری آستانے تیرے, ضمیر صدف میں کرن کا مقام, ضمیر صدف میں کرن کا مقام, انوکھے انوکھے ٹھکانے تیرے, عدم بھی ہے تیرا حکایت کدا, عدم بھی ہے تیرا حکایت کدا, کہاں تک گئے گانے تیرے, کیا بات ہے. واہ گانے واہ واہ. تیرے. یہ ہے ہماری دنیا اردو ادب کا مایا ناز نام, اور ہمارے عہد کے صفحے اول شعراء کرام میں شامل ہونے والے ممتاز و معروف شعراء کرام میں شامل ہونے والے جناب عبدالحمید ادم, جو 10 اپریل 1910 میں گجرانوالہ میں پیدا ہوئے. ابتدائی تعلیم آپ نے گھر سے حاصل کی, اسلامیہ اسکول لاہور سے میٹرک اور پھر پرائیویٹ پی ایچ ڈی. اس کے بعد آپ ملٹری اکاؤنٹس میں ملازم ہوئے, اور پھر آپ نے اپنی زندگی کا کچھ حصہ عراق میں گزارا, اور پھر دوبارہ 1941 میں ہندوستان تشریف لائے اور اپنی ادبی خدمات کے ساتھ ساتھ دوبارہ اسی ملازمت پر بحال ہوئے. عبدالحمید ادم کی شاعرانہ وجدان اپنے قوت تقیّم سے اپنے قاری پر سحر ستاری کر دیتا ہے. ان کے تقیّم میں جو خیالات کی آفرینی ہے ان میں سادگی بھی بے حد نظر آتی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ پرکاری اور برجستگی روانی
انہیں اپنے ہم اثر شعراء کرام میں ممتاز کرتی ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ اب دو عالم سے صدائے ساز آتی ہے مجھے، ہاں بڑا مشہور، ہاں واہ اب بڑی دو مشہور عالم غزل ہے، سے واہ واہ۔ صدائے ساز آتی ہے مجھے، دل کی آہٹ سے تیری آواز آتی ہے۔ ہاں دل کی واہ آواز، دل کی واہ آہٹ سے تیری آواز تیری آتی کیا آواز بات آتی ہے ہے، مجھے، کیا واہ بات واہ، ہے۔ واہ واہ، یہ کیا ہی سامان اچھا ہے، کا ماشاء بھرم ہے، اللہ، واہ کسی واہ واہ۔ نغمے کی گونج، ایک پہچانی ہوئی آواز آتی ہے مجھے، کیا ایک بات ہے، پہچانی سبحان ہوئی اللہ، بہت عمدہ۔ آواز آتی ہے مجھے۔ ہاں واہ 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 واہ، واہ واہ اب دو جی سامعین، یہ عالم بد سے میں ہاں سہیل صدائے، ادب پاکستان کے زیر اہتمام اس شاندار ایوارڈ کی تقریب میں ہم آپ کا دل کی گہرائیوں سے خیر مقدم کرتے ہیں، اور یہ ایوارڈ کی تقریب عبدالحمید ادم جیسے عظیم شاعر کے نام سے منسوب کر دی گئی ہے۔ عبدالحمید ادم ایوارڈ 2024 کے ایوارڈز کی جانب بھی چلتے ہیں۔ اس سے پہلے میں چاہوں گی کہ آج جنہوں نے یہ پروگرام آرگنائز کیا ہے، اس تقریب کو جس طرح پروقار اور شاندار بنانے کی کوشش کی ہے، وہ ہیں ہمارے بزم سرخیل ادب کے بانی و صدر اور منتظم اعلیٰ محترم جناب سید محمود گیلانی صاحب۔ ان کا مختصر سا تعارف یہ ہے کہ یقیناً آپ سب جانتے ہی ہیں ان کو، لیکن میں نے کہا ایک مختصر سا تعارف بھی کر دوں، پیش کر دوں کہ محترم محمود گیلانی صاحب معروف وکیل، سابق ڈپٹی اٹارنی جنرل پاکستان، ایڈوکیٹ، سپریم کورٹ ہیں۔ آپ عبدالحمید ادم جیسے ممتاز اور معروف شاعر کے بیٹے خالد ابن ادم، جو خود بھی ایک ممتاز شاعر رہ چکے ہیں، ان کے داماد بھی ہیں۔ ان کی بیٹی زائدہ ادم کے شوہر ہیں سید محمود گیلانی صاحب، خود بھی شاعر، اور آپ کو حکومت پنجاب کی ہاں جانب سے تمغہ حسن کارکردگی کا ایوارڈ بھی مل چکا ہے۔ ماشاءاللہ قابل فخر ہستی ہیں، معروف ماشاء اللہ، سرخیل ادب کی بنیاد آپ نے اپنے بیٹے سید سرخیل محمود گیلانی کے نام کی پیدائش کے موقع پر رکھی، یعنی ان کو بھی 25 سال ہو گئے ہیں، اور ماشاءاللہ اس تنظیم کو بھی 25 سال سے یہ اب چلا رہی ہے۔ ماشاء اللہ، بس میں ماشاء اللہ سرخیل ماشاء اللہ ادب کے تحت الحمد للہ۔ باقاعدگی کے ساتھ ہر ماہانہ ہر ماہ مشاعروں کا انعقاد کرتے ہیں، ادبی تقریبات کا اہتمام رکھتے ہیں۔ اسی طرح اس بینر کے تلے ہر سال جو ہے وہ ادب ایوارڈ بھی نوازا جاتا ہے، گولڈ میڈلز بھی شاعروں کو اور ادبا میں تقسیم کیے جاتا ہے۔ تقریبات میں ماشاء اللہ ماشاء غیر اللہ ملکی ماشاء ادبی اللہ، ادب کے لوگوں کو بھی مدعو کیا جاتا ہے۔ بزم سرخیل ادب کی اپنی ایک پرنٹنگ پریس بھی ہے، اگر آپ لوگ اپنی کتابیں شائع کرانا چاہیں تو اس میں بھی محمود گیلانی صاحب آپ کی ضرور مدد فرمائیں گے، اور ان کی واہ واہ جی ماشاء اللہ سے، اور ان کی پرنٹنگ پریس سے اب تک سینکڑوں کتابیں چھاپی جا چکی ہیں۔ ماشاء واہ اللہ، واہ واہ اللہ ماشاء اللہ جی واہ، سامعین، اب ہم چلتے ہیں اپنے عبدالحمید ایوارڈ 2024 کی جانب۔ جی سامعین، یہ ایوارڈ جو ہے وہ اس کو جو محمود علی گیلانی صاحب کی جیوری ہے، انہوں نے نسا دیوی صاحبہ نے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی پوری جیوری نے یہ پورا نظام ایک طرح سے سب کر کے ہم مجھے بھیجا ہے، جو میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں گی۔ عبدالحمید ادم ایوارڈ کی 3 کیٹیگریز رکھی گئی ہیں۔ سب سے پہلا انعام جو ہے وہ ایوارڈ جو ہے وہ لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ ہے۔ یہ ان لوگوں کو دیا جائے گا جو ہمارے عہد کے قابل فخر لوگ ہیں، اور جنہوں نے اپنی زندگیاں اردو ادب کی خدمات میں وقف کر دی۔ دوسرا ایوارڈ عبدالحمید ادم ایوارڈ ہے، جو لوگ اپنی کہنا چاہیے شاعرانہ صلاحیت کی وجہ سے آج آسمان ادب پہ جو ہے افق پہ جو ہے وہ جگمگا رہے ہیں، ان کو دیا جائے گا۔ اور پھر ہے ٹیلنٹڈ عبدالحمید ادم ایوارڈ، یہ ان کو دیا جائے گا جو لوگوں نے ابھی شاعری شروع کی ہے، ان کی ابھی کوئی کتاب منظر عام پہ نہیں آ سکی ہے، لیکن اس کے باوجود ان کا جو ادبی ذوق ہے اس کو دیکھتے ہوئے محمود گیلانی صاحب نے یہ ایوارڈ تجویز کیا ہے۔ ماشاء جی اللہ سامعین، تو اب ہم سب سے ماشاء پہلے اللہ جی جی اب میں سب سے پہلے محمود بھائی کی اجازت سے اور آپ جو ہمارے مجلس صدارت میں لوگ شامل ہیں، میں ان کی اجازت سے شروع کروں ایوارڈ کی تقریب۔ جی جی دیبی، میں اگر یہی محمود گیلانی صاحب کچھ کہنا چاہیں تو جی مجھ سے جی بات کروا ہاں میں یہی انٹرنیٹ کہہ رہی تھی ڈسکنیکٹ ہو کہ جائے۔ تھوڑا سا جی وہ جی جی السلام علیکم۔ وعلیکم وعلیکم السلام، السلام، وعلیکم وعلیکم السلام السلام۔ ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وبرکاتہ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے تو سب دوستوں کا بہت شکریہ کہ آپ ہماری دعوت پہ تشریف لائے، اور یقین کریں کہ میرے پاس الفاظ جو ہیں وہ کم پڑ گئے ہیں کہ آپ کا شکریہ میں کس زبان سے ادا کروں۔ آپ سب لوگ بہت بڑے بڑے شاعر، بہت بڑے لوگ ہیں اور عزت والے لوگ ہیں۔ جو عزت والے لوگ ہوتے ہیں وہی دوسرے کو عزت دیتے ہیں، تو آپ بے سب شک کو بہت بہت بے شک مبارکباد بھی کہ آپ کو آپ ہماری ریکویسٹ پہ آئے۔ تو دوسرا میں تھوڑا سا یہ بتا دوں کہ عبدالحمید ادم سے جو میرا رشتہ جو ہے خاندان سے کیسے جڑا، بس ایک منٹ کی بات ہے
کہ میں 7ویں کلاس میں تھا اور میں نے اس وقت پہلا شعر کہا تھا 7ویں کلاس میں، اور وہ شعر یہ تھا کہ چاند تاروں میں نور باقی ہے، رات ابھی کچھ ضرور باقی ہے۔ تو ہمارے اسکول میں میں گورنمنٹ عثمان ہائی اسکول برکی میں لاہور میں 7ویں کلاس کا میں اسٹوڈنٹ تھا، تو ایک مشاعرہ ہمارے ہوا اسکول میں جس کی صدارت عبد الحمید ادم صاحب نے فرمائی تھی۔ تو وہاں پہ سب سے جو نوآموز اور جو بچوں میں شامل تھا شاعروں میں، تو مجھے وہاں پہ پڑھایا گیا۔ تو اس کے بعد عبد الحمید ادم صاحب کی جو شخصیت تھی، اور جب وہ آئے اور ان کی جو شاعری سن کر تو میں ان کا دیوانہ ہو گیا، اور اس کے بعد میں پڑھتا رہا، کالج میں چلا گیا، اور میں یونیورسٹی میں نے لا کیا۔ تو پھر میری خواہش تھی کہ میری شدید خواہش تھی کہ میں عبد الحمید ادم صاحب سے ملوں اپنی زندگی میں، لیکن مجھے پتہ نہیں تھا وہ کہاں رہتے ہیں۔ اس کے بعد میں اس وقت بچہ تھا، اور پھر میں وکیل بن گیا۔ جب میں وکیل بنا تو بہت سارے جو رشتے بھی آئے میرے لیے، تو میں نے ایک جو رشتہ آیا تو وہاں پہ جب ہم گئے دیکھنے کے لیے، تو مجھے انہوں نے کہا جی آپ بھی اپنے پیرنٹس کے ساتھ آ جائیں، آپ بھی آ جائیں ہمارے گھر میں۔ تو میں جب ان کے گھر گیا تو صدر آفیسرز کالونی لاہور میں بڑا خوبصورت ایک 4 کنال کا گھر، کوٹھی ایک بڑی خوبصورت، تو اس کے وہاں پہ جب میں نے وہ میرے سسر جو ابھی بعد میں بنے خالد ابن ادم، تو انہوں نے کہا کہ یہ عبد الحمید ادم صاحب کا گھر ہے، میں ان کا بیٹا ہوں۔ تو مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ عبد الحمید، انہوں نے کہا جو آپ بچی دیکھنے کے لیے آئے ہیں وہ عبد الحمید ادم صاحب کی پوتی ہیں، زاہدہ خالد۔ تو مجھے اشتیاق ہوا کہ میری جو خواہش ہے وہ سالوں کی وہ ابھی پوری ہو جائے گی، عبد ادم صاحب سے میری ملاقات ہو جائے گی۔ تو یہ 91 کی بات ہے۔ تو میں نے ان سے کہا کہ میری ادم صاحب سے جلدی سے ملاقات کروا دیں۔ تو انہوں نے کہا کہ ان کو دنیا سے رخصت ہوئے تو اس کے بعد پھر شادی ہوگی وہاں پہ، تو وہ میرے بچوں کی ماں بھی ہے، میری جو بیٹی ہے وہ سیدہ نایاب محمود گیلانی، وہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہے، لندن سے اس نے CA کیا ہے۔ ماشاءاللہ بہت خوب، بہت خوب، واہ واہ، بہت آواز چلی گئی ہوگی۔ جی ان کی آواز اور تصویر دونوں ہی انٹرنیٹ کا انٹرنیٹ کا مسئلہ ہمارے ساتھ تصویر مل رہی ہے نا، رہے گا آواز مل رہی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ۔ جیسے ہی وہ جوائن ہوں گے ہم انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ یقیناً ان کو موقع دیں گے کہ وہ ہم لوگوں سے مخاطب رہیں۔ جی سامعین، جی آپ لوگوں کی اجازت سے سعادہ سعید صاحب، دیوی صاحبہ اور تنویر پھول صاحب کی اجازت سے ایوارڈ کی طرف جانا چاہ رہی ہوں۔ جی وہ تھوڑا سا رابطہ منقطع ہو گیا۔ جی محمود بھائی آپ کی تصویر اس کے بعد میں نے جب ان کی فیملی کو، میری آواز آ رہی ہے؟ سب دوستوں کو آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے، میری آواز آ رہی ہے دوستوں کو بھی میں مکمل کرتا ہوں کہ میری شادی ہو گئی۔ تو ان کے 5 بیٹے اور 2 بیٹیاں عبد الحمید ادم صاحب کی۔ تو یقین جانیے کہ اتنی خوبصورت فیملی اور اتنی ادبی ذوق والی فیملی، میرے جو سسر تھے اللہ پاک ان کو غریق رحمت کرے، تقریباً 4-5 سال پہلے ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے، خالد، وہ بھی بہت اعلیٰ پائے کے شاعر، اور بہت خوبصورت فیملی۔ اور میرا بیٹا سید سرخیل محمود گیلانی 25 سال پہلے پیدا ہوا، تو اس کے نام پہ پھر میں نے یہ ادبی تنظیم بزم سرخیل ادب جو ہے یہ میں نے رجسٹرڈ کروائی پاکستان میں۔ تو اس 25 سال سے یہ کام کر رہی ہے، لیکن اس میں یہ ہے کہ میرا بیٹا جو ہے وہ شادی شدہ ہو کے بچوں والا ہو گیا ہے، لیکن یہ تنظیم ابھی تک کنواری ہے، اس کی ابھی شادی نہیں ہوئی، نہ منگنی ہوئی تنظیم کی۔ آپ سب دوستوں تلونڈی موسیٰ خان گجرانوالہ میں پیدا ہوئے، اور ان کے والد محترم جو تھے وہ حوالدار تھے فوج میں۔ تو یہ لاہور میں صدر آفیسر کالونی میں ان کی ساری فیملی آتی ہے، میں بھی ادھر ہی رہتا ہوں، نزدیک ہی ہمارا بھی گھر ہے۔ تو ابھی یہ ادم صاحب کی
جو یاد میں ہم اوارڈ جو ہے ہر سال جو ہے یہاں پہ دیتے ہیں، زمینی اوارڈ دیتے ہیں، لیکن میں نے آپ ہی زیبو نسا زیبی اور تبسم علی صاحبہ سے میں نے ذکر کیا کہ ہم عبدالحمید ادم صاحب کا اوارڈ جو ہے آن لائن جو ہے پوری دنیا میں دینا چاہتے ہیں، کیونکہ جو باہر کے ملکوں لوگ ہیں وہ تو نہیں آ سکتے پاکستان میں، تو انہوں نے بالکل کہا جی بالکل ہم آپ کی سرپرستی بھی کریں گی، رہنمائی بھی فرمائیں گی۔ تو یہ آج ایک خوبصورت جو یہ گلدستہ ہے یہ آپ کے سامنے ہے، تو آپ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ، میں سب کو سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ پھر میں وعلیکم بہت السلام۔ عزت آپ دوسروں کو عزت جو ہے وہ دینا جانتے ہیں، عزت والا ہی دوسروں کو عزت دیتا ہے۔ بہت بہت بے شکریہ شک، آپ سب دوستوں کا، بے بہت شک، بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ اور سلامت رہیے سب کا۔ ہاں بہت خوب، بہت بہت شکریہ، بہت بہت مبارک ہو آپ تبسم کو، علی بہت صاحبہ، بہت اچھا لگا، گیلانی صاحب بہت مبارک ہو۔ بہت بہت محمود گرامی صاحب کو بھی مبارک ہو۔ ایک بات اور میں ہمیں ماشاء اللہ بتانا جی، بہت چاہتی ہوں مبارک، کہ بہت ایوارڈ مبارک۔ جتنے بھی بنائے ہیں، ہاتھ سے بنائے ہیں اور فہرست بنائی ہے، یہ ساری محنت بھی محمود گیلانی صاحب نے خود کی ہے، اور جبکہ ابھی پچھلے دنوں ان کا گھٹنا اتر گیا تھا، بلکہ گھٹنے میں تکلیف ہو گئی تھی، اسپتال جی میں داخل اور کافی دن بیمار رہے یہ ہاسپٹل میں، لیکن فوراً آنے کی ضرورت نہیں، ایوارڈ اللہ تعالیٰ صحت کاملہ و بہت عاجلہ عطا آمین فرمائے۔ آمین آمین اللہم آمین۔ محمود گیلانی اللہم صاحب آمین۔ کے ساتھ جو ان کے میں چاہوں گی کہ جو محمود گیلانی صاحب کے ساتھ جنہوں نے خصوصی طور پہ مدد کی وہ ارحم روحان صاحب بھی موجود ہیں، جنہوں نے گرافک جی ڈیزائن کر کے جو کیا۔ جی ہاں، محمود گیلانی صاحب کے وہ بھی ماشاء اللہ۔ ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے۔ جی سامعین، جب ہم چلتے ہیں، آمین آمین۔ میں جب بھی انعامات کا اعلان کرتی ہوں تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ میرے ہاتھ میں رکھا کہ میں لوگوں کو خوشخبریاں سنا رہی ہوں۔ کیا بات ہے، ماشاء اللہ، کیا بات ہے۔ آپ کو بھی بہت بہت مبارک کیا میں ایک بات ہو۔ کر دوں کہ جو اوارڈز ہیں وہ بھی میں کچھ دیر کے بعد جو ہے وہ گروپ میں شیئر کرتا جاؤں گا، ساتھ ساتھ جی کیٹیگری اوارڈ کے اوپر لکھی ہوئی ہے، اوارڈ کی کیٹیگری جو ہے اس کے اوپر لکھی ہوئی ہے، اگر کسی کا اوارڈ نہیں کیا گروپ میں شیئر ہوتا یا کسی کا نام جو ہے نہیں اگر لیا جاتا تو مجھ سے رابطہ کر لیجیے گا، میں ان کو ان کا اوارڈ جو ہے وہ اسپیشل بنا کے ان کو دے دوں گا میں۔ جی بہت شکریہ، بہت شکریہ انشاءاللہ۔ گیلانی صاحب۔ بہت بہت شکریہ۔ جی محمود بہت گیلانی شکریہ۔ صاحب بہت شکریہ، نے جی ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ سب کو رکھے۔ دنیا میں سب سے عظیم تر وہی انسان ہوتے ہیں جو لوگوں کے درمیان خوشیاں بانٹتے ہیں، لوگوں کے لیے محبتیں بانٹتے ہیں، بے شک، دنیا بے بانٹتے شک، بے بے شک، شک۔ صحیح ہیں۔ فرمایا، دین میں ایک شخصیت کوئی محترم شک نہیں، کوئی شک نہیں۔ جی محمود گیلانی صاحب۔ جی سامعین، میں آگے کی جانب چلتی ہوں اور آپ سب لوگوں کو خوشخبریاں سناتی ہوں کہ جی میں نے جیسے آپ کے بتایا آپ سب کو کہ ہمارا جو عبدالحمید ادم 2024 کا ایوارڈ ہے وہ 3 کیٹیگریز پہ مشتمل ہے۔ سب سے پہلے عبدالحمید ادم لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ، پھر عبدالحمید ادم ایوارڈ، پھر ٹیلنٹڈ عبدالحمید ایوارڈ۔ سب سے پہلے اپنے عہد کے قابل قدر اور قابل فخر اہل قلم شاعروں و شاعرات صبح کے ناموں کی فہرست میں پیش کرنا چاہیں گی جن کو لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ سے نوازا جا رہا ہے۔ یہی وہ علم کے روشن چراغ ہیں، ہوا ہوا بجھاتی نہیں سلام کرتی ہے۔ جی سامعین، ایسے ہی معتبر اور ہمارے درمیان لوگ موجود ہیں، کو نمک شاعر اور ادیب جن کو یہ انعامات سے نوازا جا رہا ہے۔ جی سامعین، سب سے پہلا انعام جو میرے سامنے آیا ہے وہ ہے ڈاکٹر سعادت سعید صاحب، ہماری علمی اور ادبی دنیا میں ایک بہت ہی معروف اور بہت بہت شکریہ، مبارک، ماشاء اللہ، مبارک۔ مبارک۔ ماشاء اللہ، بہت بہت مبارک بہت ہو۔ شکریہ۔ ڈاکٹر سعید صاحب جیسے نفیس انسان، بہت مبارک ہو ڈاکٹر صاحب آپ۔ بہت بہت مبارک ہو۔ شکریہ جی، بہت شکریہ۔ ڈاکٹر سعادت بہت سعید مبارک ہو صاحب جو فصاحت اور بلاغت میں کمال رکھنے کی والی شخصیت ہے اور بڑے ہی نفیس اور محبت کرنے والی، قدر کرنے والی شخصیت ہے جو ہم سب کو ادب کی خوبصورتی کے ساتھ ساتھ اپنی انسانی خوبصورتی سے بھی متاثر کرتے ہیں۔ بہت خوبصورت انسان ہے۔ اس کے بعد بہت بہت مبارک۔ ادیب بھی ہیں، شاعر بھی شکریہ، ہیں، بہت بہت بھی مبارک۔ ہیں، نقاد بھی ہیں۔ آپ کی تقریباً 33 کتابیں منظر عام پر آ چکی ہیں، ماشاء اللہ۔ بین الاقوامی طور پہ ماشاء اللہ، کیا ماشاء بات ہے، اللہ، آپ کی بات سعادت سعید صاحب بہت خوب ہے، ماشاء اللہ۔ بہت خوب۔ اس کے بعد بہت جو خوب۔ انہوں نے گیلانی صاحب نے ایوارڈ دیا ہے وہ بہت ہے شکریہ۔ محترمہ زیبو نثار زیبی صاحبہ جو ہماری ورلڈ لٹری اللہ فورم ماشاء اللہ۔ سے اعلیٰ بھی ہیں۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، بہت مبارک بہت ہو، مبارک۔ مبارک ہو زیبی صاحب، بہت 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 مبارک ہو۔ مبارک ہو۔ انشاءاللہ بہت بین مبارک الاقوامی ہو۔ صورت حال شاندار، کا ماشاء اللہ، اتحاد بہت ماشاء اللہ۔ بہت مبارک، بہت بہت مبارک ہو۔ مبارک۔ ماشاء ماشاء اللہ۔ اللہ۔ سب کا دل بے جان آپ کو خیر مبارک ہے۔ ہو، بہت۔ اس کے بعد آتا ہے نام محترم جناب ناصر علی سید صاحب کا جو ایک باصلاحیت کہنا چاہیے شہرت یافتہ افسانہ نگار، ڈرامہ نگار، ماشاء اللہ، مبارک ہو۔
और अतीक माशाल्लाह बहुत बहुत मुबारक, वाह वाह वाह। माशाल्लाह, मुबारक मुबारक। इसके माशाल्लाह बाद हमारे साथ मौजूद है कलकत्ता से अलीम साबिर साहब, जो उस्ताद माशाल्लाह, बहुत सुखन मुबारक। बहुत उस्ताद बहुत सुखन वाह मुबारक भाई मुबारक अलीम हो, साहब, बहुत बहुत माशाल्लाह मुबारक। मुबारक हो भाई साहब अलीम बहुत साहब मुबारक, साहब। बहुत मुबारक। मुबारकबाद वाह हलीम भाई आदाब अलीम आदाब। साहब, बहुत बहुत माशाल्लाह, मुबारक। माशाल्लाह। मोहतरम तनवीर भाई साहब बहुत बहुत मुबारक। की मुबारकबाद। आता है आदाब, शुक्रिया बहुत। प्रोफेसर जलील आली साहब, जो रावलपिंडी पाकिस्तान से ताल्लुक रखने वाले माशाल्लाह, मुमताज और मुबारक। मारूफ शायर हैं, नक्काद हैं, इकबाल शनास है। इसके अलावा आपने पाकिस्तान वक्त अजीज के लिए एजुकेशन के शोबे में बहुत ज्यादा काम किए। इनकी आप कई सरकारी और माशाल्लाह माशाल्लाह। बेशक माशाल्लाह, हैं माशाल्लाह। आपको माशाल्लाह। की माशाल्लाह, वाह। और एक तनकीदी मजमून भी मंजर आम पे आ चुका है। जी वाह साहब, जी जी माशाल्लाह। तो उसके बाद आते हैं हमारे तनवीर फूल साहब। जी तनवीर फूल साहब वाह, उनके बहुत बहुत फजाइल मुबारक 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 हो, माशाल्लाह बहुत माशाल्लाह। मुबारक हो मुबारक तनवीर भाई। बहुत बहुत माशाल्लाह, मुबारकबाद। मुबारक हो। मुबारक हो, कल भी मुबारक हो। मुबारकबाद, हमारे कल भी बहुत हमारे मुबारकबाद। तनवीर अहम साहब, का भाई बहुत बहुत साहब मुबारक, हमारे माशाल्लाह। जी बहुत हमारे बहुत बहुत आपको मुबारक। मुबारक दिली हो। मुबारकबाद कबूल हो। बहुत बहुत वाह वाह वाह। शुक्रिया। हमारे अहम क्या कहना चाहिए, बहुत ही मोहतरम नाम है मोहतरम जनाब। बहुत ही मोहतरम नाम। जी हाँ, आपके हाँ, 12 बजने कलाम अच्छा, मंजर आम पे आ चुके मुसलमानों हैं। की मोहब्बत है। आपको तारीख नवीसी में भी कमाल हासिल है। इसके कमाल। अलावा हाँ, आपको बिल्कुल नवाज बेशक, पाकिस्तान में सदारती अवार्ड से भी इफरादियत है। मिल चुका है। इसके अलावा उसके बाद आते हैं मोहतरम जनाब हसनैन बुखारी साहब, जो कहना माशाल्लाह, चाहिए माशाल्लाह, इसमें मुबारक इलाही हो। में डूबी हुई शख्सियत बेशक। है। माशाल्लाह इसमें इलाही मुबारक। के मौजूद पे जी उन्होंने न जाने कितने अशार लिख डाले हैं, और आपकी माशाल्लाह। लखनऊ साहब की बहुत मशहूर किताबों में शामिल हैं। जी इसके बाद नाम आता है मोहतरम जनाब अलीम साबिर साहब, जो कलकत्ता से हमारे साथ हैं। आप उस्ताद माशाल्लाह, फन मुबारक। एहसास मोहतरम शख्सियत हैं। उनकी भी मुबारक। वाह वाह, 24 मुबारक हो, वाह वाह। किताबें। तनवीर साहब बहुत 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 मुबारक। अच्छे, अलीम बहुत साबिर मुबारक। बहुत साहब शुक्रिया। बहुत बहुत मुबारक। मोहब्बत नवाजी, बहुत शुक्रिया। मुबारक बहुत हो बहुत भाई, मुबारक बहुत हो। मुबारक। खुश माशाल्लाह। रहिए, बहुत बहुत मुबारक, क्या बहुत बहुत बात है। मुबारक हो। जी हाँ, तो हमारी तरफ से भी मुबारक। ये वो शोराए जी, कराम है जो कहते नहीं है, जिनके बारे में कहा जाता है कि जितने आला ज़र्फ होते हैं उतने ही झुकी हुई उनकी होती है, जितना फलदार दरख्त होता है वो उतना ही झुका हुआ नजर आता है। सही बात है, मैंने अभी सही तक बात। जितने नाम लिए उनमें यही लोग शामिल हैं, जो लोग बहुत अल्लाह ताला ने उनको कहना चाहिए आफ्ताब अदब पर जो है वो चमका बेशक रहे हैं, बेशक लेकिन इसके बेशक। बावजूद उनके अंदर की इंकिसारी और आज़दी हम सबको बेपनाह कोई शक नहीं, कोई शक। जी मोहतरम अल्लाह जनाब को हाफिज साहब जो है, उनकी 24 शेरी मजमे और नसरी किताबें मंजर यहाँ पे आ चुकी हैं। 4 माशाल्लाह पाँच माशाल्लाह। माशाल्लाह आपके आ चुके हैं। इसके बाद माशाल्लाह नाम आता है, माशाल्लाह। जी जी, उसके बाद आता है नाम बुशरा फर्रुख साहब, जो कारवान हब्बा लिटरेरी फोरम के सदर हैं। आपकी माशाल्लाह, 19 बहुत मुबारक। किताबें माशाल्लाह मंजर यहाँ पे आ चुकी हैं। उनमें से नातिया मजमे कलाम शामिल है, और 8 शेरी माशाल्लाह, मजमे कलाम है, और एक सफरनामा भी शामिल है। उसके माशाल्लाह। जी माशाल्लाह। उसके बाद आता है नाम सैयद मोहसिन रजी अलवी साहब का, जो अमेरिका में माशाल्लाह, मुबारक हो मोहसिन भाई। बहुत मुबारक। बहुत बहुत मुबारक हो, मुबारक हो मोहसिन बहुत भाई। शुक्रिया, मुबारक हो मुबारक बहुत हो। मोहसिन शुक्रिया, साहब। आप तो जी बिल्कुल साहब, उसके मुस्ताहिक हैं। मुबारक बहुत मोहसिन भाई। बहुत बहुत खूब, शुक्रिया, बहुत मोहसिन भाई मुबारक बहुत हो। मुबारक हो माशाल्लाह, मोहसिन भाई, बहुत बहुत माशाल्लाह बहुत बहुत माशाल्लाह। शुक्रिया, मुबारक बहुत आज की भी शुक्रिया। शायरी में ज्यादा बहुत मेहनत मुबारक हो और मोहसिन नाजर भाई। मुबारक और मोहसिन मुबारक हो भाई, बहुत मोहसिन बहुत भाई, मुबारक हो। मुबारक हो मोहसिन भाई, मुबारक हो। उसके बाद नाम है मोहतरम जनाब मुख्तार अहमद तिलरी साहब, जो मुमताज और मारूफ माशाल्लाह, शायर माशाल्लाह हैं। आपका माशाल्लाह। बेशक, नवाज़ वाह शुमार वाह, होता मुबारक मुख्तार माशाल्लाह, भाई माशाल्लाह। मुबारक। मुबारक हो आपकी मुख्तार मोहसिन भाई, मुबारक, मुबारक उनको ही मुबारक। मुबारक। बहुत बहुत मुबारक मुबारक, कलाम हो। मुबारक। मंजर आम आपको पे ही आ मुबारक। चुके हैं। माशाल्लाह, मुख्तार बहुत तरीन साहब को मुबारक। जी, जी जी बहुत माशाल्लाह। शुक्रिया। जी उसके बाद आता है नाम मोहतरम जनाब अजीज बिलगामी साहब, वो भी हमारे बहुत माशाल्लाह, ही कोनाफक माशाल्लाह, शायरों में मुबारक। माशाल्लाह, मुबारक। हैं माशाल्लाह। माशाल्लाह। बहुत कल बहुत अजीज मुबारक। बेलगामी साहब को ही मुबारक। जी जी अजीज मुबारक हो। बिलगामी साहब, कल भी मुबारक, मुबारक। मुबारकबाद। बहुत बहुत मुबारक। बहुत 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 मुबारक, बहुत बहुत मुबारक। माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वालेकुम। वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। जी सामीन। के बाद नंबर आता है डॉक्टर मोहम्मद सईद करीम बेबानी साहब, माशाल्लाह माशाल्लाह, माशाल्लाह। बहुत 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 वाह मुबारक। भाई मुबारक। अल्लाह, बेबानी साहब, बहुत बहुत उनको भी मुबारक, मुबारक। मुबारक हो। अल्लाह खुश रहिए, वाह वाह वाह। हमारे बहुत मुबारक साहब हो, बहुत बहुत मुबारक बहुत मुबारक, मुबारक, मुबारक। बहुत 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 मुबारक हो मुबारकबाद बीबानी कबूल साहब। हो। हमारे बहुत ही माशाल्लाह। मोहतरम भाई हैं, और आपका ताल्लुक सऊदी अरब जद्दा से है। डॉक्टर हैं आप, आलमी दीन घराने से ताल्लुक रखने वाले हैं। आपको किरत में भी गोल्ड मेडल भी मिल चुका है। शायरी के आपका सबसे बड़ा अनोखा और जो मुझको बेपनाह माशाल्लाह, मुतासिर करता है माशाल्लाह। शायरी का वो रूप, जो गैर मनकूद मजमूआ कलाम आपका आ क्या चुका है। करें। माशाल्लाह माशाल्लाह। माशाल्लाह, आपका मुबारक हो। सुभान अल्लाह, एक माशाल्लाह।
ये आप माशा ही अल्लाह। के फन का खासा है माशाल्लाह जी। आप दुनिया का, आपके पास दुनिया का सबसे छोटा कुरान भी मौजूद है। आप फन खताबत और फन खताती और मुसव्वरी में महारत रखने वाले शायर हैं। माशाल्लाह, क्या बात है आपकी, बहुत बहुत मुबारक हो आपको। के नाम बहुत बाद अल्लाह आता है गुल अरबाब, पेशावर से पाकिस्तान मुबारक से हो जाए। ताल्लुक रखने वाली पहली पाकिस्तानी खातून है जिन्होंने हिंदुओं में, मैं एक मिनट जरा आवाज कर दूं। अशफाक चंद्रवानी साहब। जी मैं जरा थोड़ा सा आवाज बंद कर दूं तो फिर मैं आप लोगों अब्दुल्ला गुस्साया हुआ है क्या? बंद कर दिया उन्होंने। जी मैंने बंद कर दिया है जी। जी सामीन, तो उसके बाद गुल अरबाब पेशावर पाकिस्तान से ताल्लुक रखने वाली वो पहली पाकिस्तानी खातून है जिन्होंने हिंदुओं में सफरनामा लिखा गया। उनको भी एक जी माशाल्लाह। दिली मुबारक, बात बड़ी बात है। जी जी। नहीं आप शायरा भी हैं, मेरा ख्याल है अभी हमारे दरमियान मौजूद नहीं है। आप शायरा भी हैं, अदीबा भी हैं और बेहतरीन अफसाना निगार हैं। बहुत उम्दा अफसाना निगारी का क्या अमल खूबियाँ करती हैं आपकी, वाह वाह वाह। आपके बहुत जी बहुत मुबारक उनको। जी जी मुबारक। जी। उसके बाद आता है मुनव्वर जहां साहिबा, बहुत मुमताज और मारूफ शायरा हैं जो कनाडा से ताल्लुक रखती हैं और शायद हमारे दरमियान मौजूद भी हैं। मुबारक कनाडा में। वाह। जी कनाडा से और अमेरिका, आप तो अमेरिका शिफ्ट हो गई है। जी हाँ। जी, अब 12 किताबों की मुसन्निफा है। 12 किताबों की माशाल्लाह। है जी। उसके बाद आता है हमारी बहुत ही प्यारी दोस्त डॉक्टर शगुफ्ता गजल साहबा जो इंडिया बरेली से ताल्लुक रखने वाली मुबारक शायरा हो, है। मुबारक हो। बड़ी शगुफ्ता गजल कोनामा, साहब, बहुत बहुत मुबारक बहुत हो। ही बहुत मुबारक हो माशाल्लाह, मुबारक, बहुत शगुफ्ता मुबारक। गजल साहब को। बहुत बहुत साहबा को मुबारक हो भाई। मुबारक हो। गुप्ता गजल साहबा को माशाल्लाह मुबारक हो। बहुत ही खूबसूरत शायरी करने में, खासतौर पे निसाई लबो लहजे की शायरा है और बेइंतहा चौंकाने वाले शेर कहती हैं। माशाल्लाह डॉक्टर शगुफ्ता गजल, आपको बहुत माशाल्लाह मुबारक हो जी माशाल्लाह। सामीन। उसके बाद आपको नाम आता है डॉक्टर अब्दुल हमीद चट्टा साहब, इनकी शायरी का अच्छा महवर सिर्फ और सिर्फ इश्क इलाही और इश्क मोहम्मदी पे मुश्तमिल है। माशाल्लाह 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 आपकी माशाल्लाह। 40 बहुत बहुत मुबारक। बाजी मेरे बहुत लिए मुबारक हो। बड़ी काबिले फख्र बात है कि अब्दुल मजीद चट्टा साहब की 40 नातिया किताबें, वाह क्या बात है माशाल्लाह। माशाल्लाह। बड़ी जी जी। और इसी तरह की हमदिया हमदिया माशाल्लाह, का नाम भी आपके मंजरे आम पे हमारा लिखते हमदिया। हैं और आपकी कहते हैं कि आपकी शायरी का मरकज और महवर भी आपका जो है वो सिर्फ इश्क रसूल है। वाह क्या कहते वाह वाह माशाल्लाह, बहुत खूब। 52 किताबों के मुसन्निफ हैं हमदिया और नातिया। माशाल्लाह। 40 माशाल्लाह 40 माशाल्लाह मान लो। 40 नातिया माशाल्लाह। वाह किताबें वाह हैं वाह। और 30 हमदिया किताबें हैं। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। माशाल्लाह। और सामीन सबसे बड़ी अच्छा। बात ये होती है कि आपने भी जिंदगी में यकीनन ये देखा होगा, जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करते हैं, अल्लाह ताला उनको बेहद बुलंदी और सरफराजी अता करता है। बेशक बेशक बेशक। कोई शक, इसमें कोई शक, इसमें कोई इसके शक नहीं। बाद नाम आता है डॉक्टर रऊफ खैर हैदराबादी साहब। डॉक्टर रऊफ माशाल्लाह खैर मुबारक मेरा ख्याल है मुबारक। हमारे दरमियान नहीं है। माशाल्लाह बड़े कोनामक शायर है, उनकी शायरी भी बेशक। हम सबको वाह वाह कहने पे दबंग मजबूर शायर है, कर दबंग। देती है। वाह बहुत बहुत मुबारक खूबसूरत हो। शायर। गायबाना मुबारकबाद। मुबारक हो, साहब को मुबारक बहुत हो। मुबारक हो। काफी मुबारक। रऊफ खैर साहब को मुबारक हो। यहाँ माशाल्लाह से उनके भी फिर आते हैं हमारे पास डॉक्टर मंसूर साहब। डॉक्टर मंसूर साहब जो मौजूद है तस्दीर के। फिर आते हैं मोहतरम जनाब शमीम जंवाली साहब जिनका ताल्लुक शायद बांग्लादेश से है। डॉक्टर शफी सितापुरी साहब, जी साहब आपको भी बहुत मुबारक हो। डॉक्टर शफी बहुत हाँ बहुत शुक्रिया। सितापुरी साहब का भी बहुत बहुत हाँ मुबारक हो डॉक्टर बहुत साहब। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत हाँ। जी। माशाल्लाह, इसके बहुत बाद मुबारक। नाम आता है सरफराज बदमी साहब का जो जी हमारे साथ इस सरफराज वक्त शायद बिजली साहब मौजूद नहीं है, लेकिन माशाल्लाह बहुत ही उम्दा शायर हैं। जी हमारी जी बुजुर्ग शायर। माशाल्लाह। जी। और फिर आता है नाम मोहतरम जनाब परवेज मुजफ्फर हनफी साहब जो मुजफ्फर साहब तो अमेरिका से हाँ लेकर माशाल्लाह। तो शायद माशाल्लाह बरतानिया में माशाल्लाह रहते हैं, मुबारक। लेकिन अभी हमारे दरमियान मौजूद नहीं है। मोहम्मद जहीर कंदील साहब, मोहम्मद जहीर कंदील साहब भी शायद मौजूद नहीं है। मोहतरम प्रोफेसर जनाब हैं। शहजाद नैयर साहब, शहजाद नैयर साहब सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। माशाल्लाह। नाम है हमारे बहुत ही प्यारे भाई मोहतरम फैज जलील साहब का जो कनाडा से हमारे साथ हमेशा शामिल होते माशाल्लाह हैं। जी जी मुबारक हो जी जी। भाई। खूबसूरत बहुत तरन्नुम और मुबारक बहुत खूबसूरत मुबारक। नज़्में नाते हमदो नात हो या गजल हो, हर चीज जी में अपना महारत क्या रखते कहना हैं। तमाम अहबाब का शुक्रिया। और फिर एक नाम आता है मोहतरम तमाम इकबाल हैदर साहब का, शायद हमारे दरमियान मौजूद नहीं है। फिर है मोहतरम जनाब अयूब साबिर साहब,
शायद वो भी हमारे दरमियान मौजूद नहीं है। डॉक्टर मुख्तार हयात साहब, जिनकी एक बहुत बहुत मुबारक मुख्तार भाई। बहुत बहुत मुबारक हो मुख्तार भाई, वाह बहुत लाइफ मुबारक। टाइम मुबारक अचीवमेंट मुबारक अवार्ड मुबारक आपको हो। मुख्तार भाई मुबारक हो। आपको भी लाइफ टाइम बहुत बहुत अचीवमेंट के लिए माशाल्लाह सिलेक्ट किया गया। माशाल्लाह बहुत बहुत आपकी अदबी बहुत खिदमत जो मुबारक है वो बहुत हमारे बहुत लिए बहुत मुबारक। मुबारक, बहुत बहुत मुबारकबाद मुख्तार कदर साहब। बहुत बहुत लायक शुक्रिया, है। जी जी। बड़ी नवाज, बड़ी नवाज, बहुत शुक्रिया। आते हैं माशाल्लाह नाम मोहतरम जनाब गुफरान अशरफी साहब, वो भी हमारे बहुत प्रोग्रामों में मुबारक हो माशाल्लाह जी। जरूर शिरकत करते हैं। उनको भी माशाअल्लाह, गफरान साहब मुबारकबाद। मुबारक हो। आपको भी लाइफ टाइम अचीवमेंट मुबारक मौजूद अवार्ड हैं। बहुत बहुत मुबारक हो। माशाल्लाह माशाल्लाह हाँ, मुबारक हो। गफरान अशरफी साहब को मुबारक। जी। हाँ, मुबारक हो, माशाल्लाह एक और नाम मुबारक हो भाई गफरान अशरफी। ये आपको भी सब आपको जी जी जी। और माशाल्लाह माशाल्लाह ये आप सबको जो है वर्ल्ड लिटरेरी फोरम में शिरकत ये का गायब हो गया, आप कैसे आए गए? जी, मैं गुफरान वही साहब कह को रही मुबारक हो हूँ कि भाई, आप गुफरान लोगों साहब की, सही बात आप हो। सब लोग जो वर्ल्ड लिटरेरी फोरम में शामिल रहते हैं, ये उसकी बरकत है कि आज आप सबको हम लोग अवार्ड से नवाज रहे हैं। ये तो है, बेशक ये तो बेशक। है, हाँ, जब बिलाशुबा। प्रोग्रामों में शरीक होता है तो उसकी एक माशाल्लाह पहचान बन जाती है। वरना आप देखिए जूम पे लोगों को पहचानना बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि आप बहुत अपने इलाके के या अपने मुल्क या अपनी जगह पे बहुत बड़े शायर हों, लेकिन आपको पहचान जो मिली है वो यकीनन ये जूम पे मिली है, क्योंकि जूम पे आप एक दूसरे बेशक से, यहाँ एक दूसरे से जो है शनासा बेशक हुए, एक दूसरे का कलाम सुना, बेशक बेशक। बहुत बड़ी बात होती है। जी जी। तो सामने बेशक बेशक, आगे चलते हैं सही और उसके जी सही जी फरमाया। जी जी। ये नौबहार दोलताना साहब माशाल्लाह वो भी बहुत उम्दा शायर हैं। और आती हैं, फिर नाम आता है मोहतरमा शाहिदा सरदार साहबा, जो खैबर पख्तूनख्वा से हमारे साथ हमेशा शामिल होती हैं। बहुत अच्छी बहुत प्यारी शायरा, बहुत बहुत प्यारी शायरी। खूबसूरत शायरा हैं, उतनी वाह, ही अच्छी अफसाना निगार भी हैं। फिर आता है मोहतरम जनाब एहसान शाह, माशाल्लाह एहसान माशाल्लाह। शाह साहब। मुबारक हो भाई। जी सामीन। फिर आता है जनाब मोहतरम जनाब हिदायत हुसैन बदायूनी साहब, वो भी हम बहुत माशाल्लाह बहुत मुबारकबाद बहुत बदायूनी बहुत साहब। भाई बहुत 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 मुबारक हो, भाई, दिली बहुत मुबारकबाद बहुत हो। मुबारक हो। मुबारक मुबारक हो, हो हिदायत साहब जिंदाबाद, वाह मुबारक वाह भाई, वाह, क्या मुबारक बात है, हिदायत साहब का माशाल्लाह। जहाँ खूबसूरत मुरस्सा गजलें होती हैं, वहाँ उनका खूबसूरत तरन्नुम जी तरन्नुम के माशाल्लाह माशाल्लाह।